कॉन्फिडेंट थी। अब उन्होंने कहा एक ही तरीका है मैच जीतने का, ये मैं आपको मैसेज दे देती हूँ। उन्होंने कहा एक तरीका ये है कि ओपनिंग बैट्समैन हो। इमरान खान ने कहा अब अगला मैच इसी तरीके से जीता जा सकता है। ये इमरान खान ने क्रिकेट के ऊपर कहा है। ओवर 21 में पाकिस्तान ने इंडिया को 10 विकेटों से हराया था। यही पाकिस्तान की टीम थी, मजबूत थी, और वो बड़ा दुख हुआ कि उन्होंने कहा कि ये पूरी टीम को इतना डिस्टेबलाइज कर दिया, अनस्टेबल कर दिया है। ये जो लगता ऐसे है कि अगली 2-3 हियरिंग्स में ये केस की खत्म हो जाएगा, और हम उम्मीद करते हैं कि इसी हफ्ते इमरान खान और बुशरा बीबी को ये कन्विक्शन खत्म हो जाएगी और वो रिहा। लेकिन उसके बावजूद जो जज साहब हैं वो केस सुन रहे हैं। अभी इस वक्त वो जो आईओज हैं, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स, उनकी गवाहियां चल रही हैं, और जो हमारे लॉयर्स हैं वो कह रहे हैं कि लगता ऐसे है कि अगली 2-3 हियरिंग्स में ये केस की खत्म हो जाएगा, और हम उम्मीद करते हैं कि इसी हफ्ते इमरान खान और बुशरा बीबी को ये कन्विक्शन खत्म हो जाएगी और वो रिहा, मतलब इस केस से तो रिहा हो जाएंगे। अगला जो केस है वो है अलकादिर, जो 10 महीने से जो डोगर साहब हैं वो सुन नहीं रहे थे। अब हम गए थे तो अब तारीख मिली है 25 तारीख की, जो जुमेरात बनती है, तो उस दिन हमारे लॉयर्स जाएंगे और हम सब जाएंगे इसी उम्मीद से कि वो बेल हियरिंग जो है अलकादिर की, इमरान खान और बुशरा बीबी की, वो सुन लेंगे। जो पहला इमरान खान ने इसके बाद जो पहली जो उन्होंने पॉइंट डिस्कस किया, मेरे ख्याल में वो अखबार उनको मिल रहे और वो अखबार देख रहे थे, वो क्रिकेट के बारे में था। इमरान खान ने कहा कि एक चीज है जो पाकिस्तान में, और उनको बड़ा दुख हुआ कि उन्होंने कहा कि ये पूरी टीम को इतना डिस्टेबलाइज कर दिया, अनस्टेबल कर दिया है। ये जो 2031 में, हाँ 21 में, अक्टूबर 21 में पाकिस्तान ने इंडिया को 10 विकेटों से हराया था। यही पाकिस्तान की टीम थी, मजबूत थी और कॉन्फिडेंट थी। अब उन्होंने कहा एक ही तरीका है मैच जीतने का, ये मैं आपको मैसेज दे देती हूँ। उन्होंने कहा एक तरीका ये है कि ओपनिंग बैट्समैन हो। इमरान खान ने कहा अब अगला मैच इसी तरीके से जीता जा सकता है। ये इमरान खान ने क्रिकेट के ऊपर कहा है। आपने सबसे पहले मुझे 2/3 इमरान खान कह रहे हैं, मुझे नहीं, इमरान खान कह रहे हैं मुझे 2/3 अक्सरियत मिली थी, पाकिस्तानियों ने पीटीआई को वोट दिया था। आपने सबसे पहले पाकिस्तानियों का वोट चोरी किया और आपने उनको दे दिया जो सजा याफ्ता थे, और उनको पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत कर दिया। कहते मुशर्रफ के वक्त में मीडिया आजाद था, मतलब मीडिया उस वक्त सबसे ज्यादा चैनल्स आए, और लोग उस वक्त मुशर्रफ के साथ इसलिए खड़े थे, हालांकि वो डिक्टेटर था, क्योंकि वो इन लोगों का एहतसाब कर रहा था, इन दो पार्टियों के सरबराहों का, और इनका एहतसाब कर रहा था। इस मैंडेट के ऊपर वो मुशर्रफ साहब आए थे और उसी के ऊपर उनको सपोर्ट मिली थी। लेकिन इस वक्त इन्हीं सजा याफ्ता लोगों को आपने पाकिस्तान के ऊपर पहले मुसल्लत किया, फिर आप 26वीं तरमीम लेकर आए, और इस दौरान आपने जो जुल्म किया लोगों के ऊपर, जो ह्यूमन राइट्स अब्यूजेस पाकिस्तान में हुए, एक दूसरा आपने जो कहते हैं ना इखलाकियात, पाकिस्तान में इखलाकियात मुआशरे की, जो पाकिस्तान का ना दीन ना मुआशरा इजाजत देता है, हमने वो आहिस्ता आहिस्ता मजीद खत्म करते गए हैं। दूसरा, तीसरा उन्होंने कहा कि आप उसके बाद 26वीं तरमीम लेकर आए, और 26वीं तरमीम में आपने जो जजेस की ऑटोनॉमी थी, जो उनकी इंडिपेंडेंस थी, वो आपने मुकम्मल तौर पे खत्म करके इसको एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट बना दिया। जब आपने इनको गवर्नमेंट डिपार्टमेंट बना दिया
تو اس کے باوجود کئی ججز ہیں جنہوں نے اس چیز کو سپورٹ نہیں کیا. کئی ججز ہیں جنہوں نے اپنی ضمیر کی آواز میں وہ رول آف لا کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. وہ جو ججز کھڑے ہوئے ہیں اپنی ضمیر کی آواز میں, جو انصاف دینا چاہتے ہیں پاکستانیوں کو, وہ پاکستان کے ہیروز ہیں. پوری پاکستان کی قوم ان کے پیچھے کھڑی ہو, جنہوں نے رول آف لا کے لیے انہوں نے اپنی آواز اٹھائی ہے ان حالات میں, جو کہ اس وقت بڑے مشکل حالات ہیں, بڑے دباؤ کے حالات ہیں, ظلم کے حالات ہیں. اس کے باوجود وہ کھڑے ہوئے ہیں. لیکن ساتھ ہی انہوں نے کہا ہے کہ کانفیڈنٹ تھی. اب انہوں نے کہا ایک ہی طریقہ میچ جیتنے کا, یہ میں آپ کو میسج دے دیتی ہوں. انہوں نے کہا ایک طریقہ یہ ہے کہ اوپننگ بیٹسمین ہو. عمران خان نے کہا اب اگلا میچ اسی طریقے سے جیتا جا سکتا ہے. یہ عمران خان نے کرکٹ کے اوپر کہا ہے. اکتوبر 21 میں پاکستان نے انڈیا کو 10 وکٹوں سے ہرایا تھا. یہی پاکستان کی ٹیم تھی, مضبوط تھی, اور وہ بڑا دکھ ہوا کہ انہوں نے کہا کہ یہ پوری ٹیم کو اتنا ڈی سٹیبلائز کر دیا, انسٹیبل کر دی ہے. یہ جو لگتا ایسے ہے کہ اگلی 2-3 ہیئرنگز میں یہ کیس کی ختم ہو جائے گا, اور ہم امید کرتے ہیں کہ اسی ہفتے عمران خان اور بشرا بی بی کو یہ کنوکشن ختم ہو جائے گی اور وہ رہا. لیکن اس کے باوجود جو جج صاحب ہیں وہ کیس سن رہے ہیں. ابھی اس وقت وہ جو آئی اوز ہیں, انویسٹیگیشن آفیسرز, ان کی گواہیاں چل رہی ہیں, اور جو ہمارے لائرز ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ لگتا ایسے ہے کہ اگلی 2-3 ہیئرنگز میں یہ کیس کی ختم ہو جائے گا, اور ہم امید کرتے ہیں کہ اسی ہفتے عمران خان اور بشرا بی بی کو یہ کنوکشن ختم ہو جائے گی اور وہ مطلب اس کیس سے تو رہا ہو جائیں گے. اگلا جو کیس ہے وہ ہے القادر, جو 10 مہینے سے جو ڈوگر صاحب ہیں وہ سن نہیں رہے تھے. اب ہمیں گئے تھے تو اب تاریخ ملی ہے 25 تاریخ کی, جو جمعرات بنتی ہے. تو اس دن ہمارے لائرز جائیں گے اور ہم سب جائیں گے اسی امید سے کہ وہ بیل ہیئرنگ جو ہے القادر کی, عمران خان اور بشرا بی بی کی, وہ سن لیں گے. جو پہلا عمران خان نے اس کے بعد جو انہوں نے پوائنٹ ڈسکس کیا, میرے خیال میں وہ اخبار ان کو مل رہے اور وہ اخبار دیکھ رہے تھے, وہ کرکٹ کے بارے میں تھا. عمران خان نے کہا کہ ایک چیز ہے جو پاکستان میں, اور ان کو بڑا دکھ ہوا کہ انہوں نے کہا کہ یہ پوری ٹیم کو اتنا ڈی سٹیبلائز کر دیا, انسٹیبل کر دی ہے. یہ جو 2021 میں اکتوبر 21 میں پاکستان نے انڈیا کو 10 وکٹوں سے ہرایا تھا. یہی پاکستان کی ٹیم تھی, مضبوط تھی اور کانفیڈنٹ تھی. اب انہوں نے کہا ایک ہی طریقہ میچ جیتنے کا, یہ میں آپ کو میسج دے دیتی ہوں. انہوں نے کہا ایک طریقہ یہ ہے کہ اوپننگ بیٹسمین ہو. عمران خان نے کہا اب اگلا میچ اسی طریقے سے جیتا جا سکتا ہے. یہ عمران خان نے کرکٹ کے اوپر کہا ہے. آپ نے سب سے پہلے مجھے 2/3 عمران خان کہہ رہے ہیں, مجھے نہیں, عمران خان کہہ رہے ہیں مجھے 2/3 اکثریت ملی تھی. پاکستانیوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا تھا. آپ نے سب سے پہلے پاکستانیوں کا ووٹ چوری کیا اور آپ نے ان کو دے دیا جو سزا یافتہ تھے اور ان کو پاکستان کے اوپر مسلط کر دیا. کہتے مشرف کے وقت میں میڈیا آزاد تھا, مطلب میڈیا اس وقت سب سے زیادہ چینلز آئے اور لوگ اس وقت مشرف کے ساتھ اس لیے کھڑے تھے, حالانکہ وہ ڈکٹیٹر تھا, کیونکہ وہ ان لوگوں کا احتساب کر رہا تھا, ان 2 پارٹیوں کے سربراہوں کا, اور ان کا احتساب کر رہا تھا. اس مینڈیٹ کے اوپر وہ مشرف صاحب آئے تھے اور اسی کے اوپر ان کو سپورٹ ملی تھی. لیکن اس وقت انہی سزا یافتہ لوگوں کو آپ نے پاکستان کے اوپر پہلے مسلط کیا, پھر آپ
26वीं तरमीम लेकर आए और इस दौरान आपने जो जुल्म किया लोगों के ऊपर, जो ह्यूमन राइट्स अब्यूजेस पाकिस्तान में हुए, एक दूसरा आपने जो कहते हैं ना इखलाकियात, पाकिस्तान में इखलाकियात मुआशरे की जो पाकिस्तान का ना दीन ना मुआशरा इजाजत देता है, हमने वो आहिस्ता आहिस्ता मजीद खत्म करते गए हैं। दूसरा तीसरा उन्होंने कहा कि आप उसके बाद 26वीं तरमीम लेकर आए और 26वीं तरमीम में आपने जो जजेस की ऑटोनॉमी थी, जो उनकी इंडिपेंडेंस थी, वो आपने मुकम्मल तौर पे खत्म करके इसको एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट बना दिया। जब आपने इनको गवर्नमेंट डिपार्टमेंट बना दिया तो इसमें इसके बावजूद कई जजेस हैं जिन्होंने इस चीज को सपोर्ट नहीं किया। कई जजेस हैं जिन्होंने अपनी ज़मीर की आवाज में वो रूल ऑफ लॉ के लिए खड़े हुए हैं। वो जो जजेस खड़े हुए हैं अपनी ज़मीर की आवाज में, जो इंसाफ देना चाहते हैं पाकिस्तानियों को, वो पाकिस्तान के हीरोज हैं। पूरी पाकिस्तान की कौम उनके पीछे खड़ी हो, जिन्होंने रूल ऑफ लॉ के लिए उन्होंने अपनी आवाज उठाई है इन हालात में, जो कि इस वक्त बड़े मुश्किल हालात हैं, बड़े दबाव के हालात हैं, जुल्म के हालात हैं। इसके बावजूद वो खड़े हुए हैं। लेकिन साथ ही उन्होंने कहा है